अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौज़म फ़खर में खुशामदीद। लंदन में नवाज शरीफ साहब मुतहरक हो गए हैं और उन्होंने यहाँ पे शहबाज शरीफ में भी चाबी भर दी है, जिसकी वजह से शहबाज स्पीड में भी बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया। जहाज़ में भी बैठे मीटिंगें लिए जा रहे हैं क्योंकि माशी सूरत हाल बहुत ही ज़्यादा इस वक्त मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों सब के लिए बहुत ही ज़्यादा तशवीश की बात है। और यही वजह है कि मईशत का जो असल डॉक्टर है ना, असल डॉक्टर जो लंदन में बैठा है, उसको नवाज शरीफ साहब ने हुक्म दे दिया कि भाई पहुँच पाकिस्तान से जाके इस मर्ज़ का इलाज कर, क्योंकि सूरत हाल अब काबू से बाहर नहीं होनी चाहिए। अब सूरत हाल काबू में रहनी चाहिए। ये आटा, चीनी, चावल, ये जो गरीब की चीज़ें हैं, इसको किसी भी सूरत महंगा होने नहीं देना। और पासपोर्ट मिलते ही इसहाक डार साहब, मईशत का डॉक्टर, बड़े मईशत के डॉक्टर के नाम से मशहूर हैं वो, तो मईशत के डॉक्टर साहब पाकिस्तान आ जाएंगे। उसके बाद आकर वो अपने काम को भी संभालेंगे, मुकदमात का भी सामना करेंगे। अगरचे लंदन में बैठे हुए भी इस वक्त वो पसे पर्दा तमाम मामला चला रहे हैं। और नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब को जो है हुकूमती मामलात उसके ऊपर मुशावरत भी दे रहे हैं। अफसरों का बता रहे हैं कि फ़लाँ अफसर नू फ़लाँ जगह ते उन्हें चुक के इत्थे ले आ, फ़लाँ नू चुक को उत्थे ले जा। अपनी गवर्नेंस और अपनी कमांड को बेहतर करने के लिए नवाज शरीफ साहब ने इस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने, जिस तरह वो रेस के अंदर घोड़े के ऊपर जोकी बैठा होता ना, इस तरीके से ये वाली सियासत चल रही है। नवाज शरीफ साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजंस भी लिए हैं, तवील तरीन इजलास भी किए हैं, लम्हा बलम्हा पार्टी के अहदेदारों के साथ बातचीत भी की है। और उन तमाम लोगों के साथ भी वो राब्ते में हैं जो शहबाज शरीफ साहब की जो आज या कल बनने वाली काबीना है उसके अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, उसके अंदर शामिल होंगे। चाहे वो नून लीग के साथ उनका ताल्लुक है, चाहे वो इत्तेहादियों के साथ ताल्लुक है, और सब मिलकर ये चाहते हैं किसी ना किसी तरीके से ये जो कश्ती इस वक्त भंवर में फंस गई है इमरान खान साहब की गलत पॉलिसियों की वजह से, इसको भंवर से निकाला जाए और पाकिस्तान को सही ट्रैक पर चलाया जाए ताकि पाकिस्तान सही सिमत में आगे बढ़ सके। नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठ के क्या क्या कर रहे हैं, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, शहबाज शरीफ साहब का आज का कराची का दौरा कैसा रहा, एमक्यूएम के साथ मुलाकातें कैसी रहीं, पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर उन्होंने एमक्यूएम के साथ जो एक एग्रीमेंट किया था उसके ऊपर आज उन्होंने इब्तिदा कर दिया है, उस जो सफ़र है उसका आगाज़ कर दिया है, उस मुआहदे पर अमल दरामद के लिए इस सारी सूरत पर आपके साथ बात करूँगा। लेकिन उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट नसीहत है, और वो नसीहत बड़ी ही ख़ास जगह से आई है और बड़े ही ख़ास बंदे के लिए है। वो नसीहत है जनाब शेख रशीद अहमद साहब की, साबिक़ वफाकी वज़ीर दाखिला, गेट नंबर 4 लाल हवेली उनका पता है। और उसमें उन्होंने जो इमरान खान साहब हैं उनको उन्होंने एक नसीहत कर दिया और उन्होंने कहा फ़ौज नल मत्था ना ला, आजकल कम बहुत तत्तई खौफ कर खुदा का, ये जो है फ़ौज के साथ मत्था नहीं लगाना और फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई नारा नहीं लगना चाहिए। और साथ साथ उन्होंने ये नसीहत भी की और साथ साथ उन्होंने एक मशवरा भी दिया। उनका ये कहना था शेख रशीद अहमद साहब का कि अगर चोर, डाकू, लुटेरे, मनी लॉन्डरर और वो बाकी आपको पता है जिस तरह लंबी चौड़ी बात करते हैं, ये तमाम लोग अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने मामलात को सीधा कर सकते हैं, अपने ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर सकते हैं, एतराज़ात को ख़त्म कर सकते हैं, तो भाई तू क्यों नहीं करता? तूने इक़्तिदार से निकलते साथ ही जो हरकतें शुरू की हैं, ये जो ट्रेंड वाली और ये जो पोस्टरबाजी और वीगो डाले वाली, ये काम नहीं देंगी। भाई शेख रशीद साहब का ये कहना है कि ये काम नहीं करेंगी। बेहतर ये है कि फ़ौज के साथ, इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने मामलात, मेरा बच्चा इसको ठीक कर, इसको अच्छे तरीके से चला और जो गलत फहमियाँ हैं उनको दूर करने की कोशिश करो और आगे बढ़ो। और इसके साथ साथ उनका ये कहना था, उन्होंने इस बात का भी इंकशाफ किया कि मैं वज़ीर दाखिला हूँ, रह चुका हूँ, मुझे पता है कि इस वक्त पाकिस्तान के क्या हालात हैं, मुझे पता है इस वक्त सूरत हाल क्या है, मुझे पता है कि इस वक्त जो अमन व अमान है उसकी सूरत हाल क्या है, कहाँ कहाँ से कौन कौन सी चीज़ें मूव हो रही हैं। और इस सूरत हाल में सबसे ज़्यादा ख़तरा है इमरान खान साहब को। और उनका ये भी कहना है कि इमरान खान साहब पेशावर आ रहे हैं और पेशावर में उनकी जान को ख़तरा है और आलमी ताकतें उनकी जो जान है उसकी दुश्मन बनी हुई हैं। लिहाजा मैं उनका ये कहना है कि मैं लोगों को ये बात आज ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ कि ये तमाम लोग जो आलमी ताकतें हैं ये यकीनन इमरान खान को मरवा भी सकते हैं। जेल में डालना तो कोई जो है बड़ी बात ही नहीं है, असल में तो वो तमाम लोग उसकी जान के पीछे हैं। अच्छा, शेख रशीद साहब, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर शेख रशीद अहमद साहब को ये जो नसीहत है इमरान खान साहब को वो करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? सीधी सी बात है,
2 दिन तक हंगामा मचा रहा, सोशल मीडिया पर आग लगी रही, सोशल मीडिया पर ट्रेंड्स चलाए गए, और उसके बाद जब उन ट्रेंड्स के खालिकीन का जो खुरा है उसको तलाश किया गया तो वो खुरा जहाँ तक जाता था उन्हीं को तो उन्होंने नसीहत की। अच्छा, इस खुरे के बाद ये पता चला कि सिर्फ 8 बंदे पकड़े लाहौर से, सब्जाजार से, 8 बंदे टोटल, और उन 8 बंदों से पता चला कि वो 53,000 पेजेस को ऑपरेट करते हैं। 53,000 पेजेस को वो 8 बंदे ऑपरेट करते हैं, और गुज़िश्ता 48 घंटे के अंदर 2.25 लाख से ज़ायद पोस्ट की गई हैं, सिर्फ ये जो ट्रेंड्स हैं और जो इस्टेब्लिशमेंट की ताकतवर शख्सियात हैं उनके ख़िलाफ़। अब इस सारी सूरत हाल में गुस्सा आना भी बनता था और उसके ऊपर रद्दमल देना भी बनता था। फिर उन्होंने कल रद्दमल दिया, बड़ा फिट किस्म का रद्दमल दिया, और उन्होंने ये बात बड़ी बावर तरीके से कर दी कि ये सोशल मीडिया पर ये जो हिलजुल हो रही है इसका हमें मुकम्मल तौर पर अंदाज़ा है, और हमें ये भी पता है कि ये हिलजुल कौन कर रहे हैं। और उनका बड़ा क्लैरिटी के साथ ये कहना था कि सोशल मीडिया पर चलने वाली पोस्ट और ट्रेंड्स इसके बारे में हमें सब पता है, ऑल दीज आर वेल मार्क्ड एंड आइडेंटिफाइड कि ये कौन लोग कहाँ पे बैठ के क्या क्या कुछ कर रहे हैं, इस बात का सबको भी अंदाज़ा है, और इसको जल्दी जल्दी इस सारी सूरत हाल पर काबू भी पाया जाएगा। और फिर उनका ये कहना था कि 8-10 दिन के अंदर आप देखेंगे। 8-10 दिन क्या गुजरने थे, 8-10 घंटे नहीं गुजरे। जो ट्रेंड टॉप पे चल रहे थे वो ट्रेंड लिस्ट से ही निकल के बाहर, जो ट्रेंड टॉप पे चल रहे थे वो 5वीं 6वीं पोजीशन पे आ गए। तो इसका मतलब ये है कि ये जो कल का इजलास था इसने अपना काम कर दिखाया, और यही वो इजलास है जिसने शेख रशीद अहमद साहब को ये बात कहने पर मजबूर कर दी कि फौज नाल मथा ना ला। मतलब ये था कि जहाँ पर लड़ाई लड़नी है, अपोजिशन के साथ लड़ाई लड़नी है, लड़ो, एहतजाजी मुहिम चलानी है, चलाओ, जलसे करने हैं करो, जुलूस निकालने हैं निकालो, सब कुछ करो, लेकिन इस तरफ ना जाओ। ये रेड लाइन है, इसको क्रॉस करने की कोशिश करोगे तो धमाके ही होंगे, और बहुत ज़्यादा धमाके होंगे। लिहाजा बेहतर ये है कि इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है। शेख रशीद साहब का ये कहना था कि जिन्होंने लंदन और गुजरावाला से इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई वो अपने मतलब के लिए जूते पॉलिश कर सकते हैं, शहबाज शरीफ चेरी ब्लॉसम बन सकता है। तो उन्होंने इनफैक्ट ये बात कह के इमरान खान साहब को कहा कि तुझे तो ज़्यादा तजर्बा है, उनके पास तो छोटी डब्बी थी चेरी ब्लॉसम की, तेरे पास तो बड़ा टब है, तो स्टार्ट कर काम को ताकि बात आगे निकले। मशवरा उन्होंने यही दिया कि भाई अब ये आप भी इस वाले काम की तरफ जाएं, आपके लिए बहुत ही आगे बेहतर सूरत हाल होने वाली है। अब जो उन्होंने कहा ये जी जान का मसला है इस वक्त ना, क्या नाम है इनका, इमरान खान साहब के लिए जान का उनको ख़तरा है। ये जब वो वज़ीर दाखिला थे तब भी उनका यही कहना था, और बुनियादी तौर पर ये जो जान का मसला उन्होंने बताया है, ये इसके ताने बाने वो जाके जोड़ते हैं गैर मुल्की साजिश थे। अब गैर मुल्की साजिश का जब जिक्र होता है तो फिर उसकी बुनियादी तौर पर अगर ये साजिश है तो इस साजिश की तहकीकात होनी चाहिए ना। मेरा बुनियादी इतराज़ ये है, मैं इमरान खान साहब की इस बात को 100% मानने को तैयार हो सकता हूँ कि जनाब गैर मुल्की साजिश हुई है। इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराने के लिए इमरान खान साहब ने कोई ऐसे बड़े खामोशी के साथ काम किए जिसका पाकिस्तान के अंदर किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। अमेरिका को पता चलेगा, अमेरिका ने कहा कि ये एक नया भुट्टो पैदा होने वाला है, लिहाजा इसको इक़्तिदार से हटाओ, इसकी जो है वो गर्दन काट दो, लिहाजा ये जो साजिश है इसकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन तहकीकात के बगैर आप ये बात कैसे कह सकते हैं कि जनाब फलां बंदा इसमें इन्वॉल्व है, फलां बंदा इसमें इन्वॉल्व है, फलां बंदा इसमें इन्वॉल्व है। तहकीकात किए बगैर कैसे किया जा सकता है? यही इमरान खान साहब का फ़न है, यही इसके अंदर उन्हें मलका हासिल है कि वो जब चाहे जिस मर्ज़ी को चाहे उसके ऊपर कोई ना कोई इल्ज़ाम रख भी सकते हैं, इल्ज़ाम साबित भी कर सकते हैं, उसको मुजरम भी डिक्लेयर कर सकते हैं, उसको सज़ा भी दे सकते हैं, और उनके साथ जो लोग हैं वो तमाम के तमाम A to Z इस बात को मानने पर भी आमादा हो जाते हैं। अब फवाद चौधरी साहब ने एक आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है हमाद अज़हर साहब के साथ मिलके। अच्छा, फवाद चौधरी साहब ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का मुतालबा किया है कि डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी साहब ने जो एक ख़त डीक्लासिफाइड हुआ था, वो जो अमेरिकन डिप्लोमेट के साथ कॉन्वर्सेशन है पाकिस्तानी डिप्लोमेट की, तो उनका ये कहना था कि ये ख़त कासिम खान सूरी साहब ने भेज दिया है एक कवर नोट के साथ। वो कवर नोट आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। इस कवर नोट के साथ भेज दिया है उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल को, और उनके सेक्रेटरी ने उस ख़त को रिसीव भी कर लिया है। और उनका ये मुतालबा है फवाद चौधरी साहब का कि आला तरीन जज जो हैं वो एक इसका नोटिस लें
اور ایک اعلیٰ سطحی جوڈیشل کمیشن بنائیں جو اس خط کی تحقیقات کرے۔ البتہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو شہباز شریف صاحب یہ جو کر رہے ہیں اس خط کی تحقیقات کے لیے، یہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ میرا بھی یہی خیال ہے کہ ایک مرتبہ نا اب اس خط والے معاملے کے نا سر پیر کا پتہ لگنا چاہیے، یہ ہے کیا چیز۔ اور یقینی طور پر اگر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اس کے خط کے اوپر کوئی کمیشن بنائیں گے یا خود کوئی انویسٹیگیشنز کروائیں گے تو عمران خان صاحب اور ان کی جو ٹیم ہے اس نے تو بالکل اس بات کو نہیں ماننا۔ اب ایک چیز وہ خود مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایک عدالتی کمیشن بنایا جائے، تو چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس خط پہنچ گیا، وہ اس خط کو دیکھیں اور 3 جو سینئر موسٹ جج صاحبان ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، اس پہ مشتمل ایک کمیشن بنا دیں تاکہ اس کمیشن کے اندر یہ سارے معاملے اور ان کیمرہ کریں۔ بے شک کوئی قومی سلامتی سے متعلق معاملہ ہے، اس کے اندر عمران خان کو بھی بلائیں، اس کے اندر وزیر خارجہ کو بھی بلائیں، سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو، اس میں اس وقت کے جو سیکٹری خارجہ تھے سہیل صاحب ان کو بھی بلائیں، اس کے اندر اس سفیر کو بھی بلائیں، اور وہ سارا عملہ جو اس کے اندر شریک تھا، جس نے اس سائفر کو ڈی کوڈ کیا، جس نے تمام جو بھی چین آتی ہے اس کی، ان سب کو بلائیں، شہباز شریف کو بھی بلائیں، آصف زرداری صاحب کو بھی بلائیں، سب کو بلائیں اور آ کے ان کے ساتھ ایک مرتبہ، اور یہ جو ہماری جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کو بھی بلائیں، تاکہ ایک مرتبہ الیکشن سے پہلے یہ بات آپ میری نوٹ کر لیں، الیکشن سے پہلے اس سائفر کے مسئلے کا حل ہونا بڑا ضروری ہے۔ ادروائز عمران خان صاحب نے ہر ایک سیاسی حریف کو غدار بنا دینا ہے، اور غداری کی آپ کو پتہ سزا کیا ہے؟ یہاں پہ لوگ ان کے ساتھ اتنے اتھرے ہیں جو فوج کے ساتھ متھا لگا لیا۔ شیخ رشید احمد صاحب کہتے ہیں فوج کے ساتھ متھا نہیں لگانا، انہوں نے باقی لوگوں کو تو گاجر مولی سمجھ لینا۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے پر واقعتاً فواد چودھری کے مطالبے پر ایک کمیشن بنا دے تاکہ اس مسئلے کو ایک مرتبہ مکمل طور پر حل کر دیا جائے۔ ادروائز انہوں نے نہ کوئی کام کیا ہے، نہ انہوں نے کوئی کام کرنا ہے، اور نہ ہی شہباز شریف کو کوئی کام کرنے دینا ہے، جو واقعتاً اس وقت اگر دیکھا جائے تو ایک اچھا ایڈمنسٹریٹر پاکستان کو مل گیا ہے، اور اس کے اوپر اب ان کو کام کرنے کا موقع بھی ملنا چاہیے۔ نواز شریف صاحب جو ہے وہ اس ایڈمنسٹریٹر کے پیچھے ہیں، اپنے پورے تجربے کے ساتھ اس کو چلانے کے لیے مکمل طور پر تیار بیٹھے ہیں، اور ان کو لمحہ بلمحہ وقتاً فوقتاً ان کو بریف بھی کرتے رہتے ہیں، ان کو مشورے بھی دیتے رہتے ہیں۔ اب پہلا مرحلہ جو حکومت کے پاس ہے وہ ہے حکومت سازی کا۔ قائد ایوان کا انتخاب ہو گیا، شہباز شریف صاحب نے وزیر اعظم کا حلف اٹھا لیا، اس کے بعد ہے حکومت سازی کا عمل، تاکہ جو یہ چونکہ اتحادی پارٹی ہے، مسلم لیگ نون سنگل لارجسٹ پارٹی نہیں ہے، اس کے ساتھ پیپلز پارٹی بھی ہے، ایم بھی ہے، باب بھی ہے، بلوچستان نیشنل پارٹی بھی ہے، باقی جماعتیں بھی موجود ہیں جن کی ریپرزنٹیشن ہونی ہے فیڈرل کیبنٹ میں۔ اب ایم کی طرف سے کل ایک اعلان آیا کہ جناب ہم نے فیڈرل کیبنٹ میں شامل نہیں ہونا، جس کے بعد شہباز شریف صاحب نے کل ان کے اساتذہ پارلیمنٹ لاجز میں ملاقات کی ہے، اور آج وہ بہادر آباد بھی گئے ہیں اور ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جناب آپ فیڈرل کیبنٹ میں شامل ہوں، آپ کے تجربے اور آپ کی ان پٹ کی بڑی ضرورت ہے، کیونکہ شہباز شریف صاحب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ ایم کا بنیادی اس وقت جو مطالبہ یا بنیادی خواہش ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو معاہدہ کیا گیا ہے شہباز شریف صاحب نے مرکز کے اندر، اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے، اور خاص طور پر جو سندھ کے اندر پیپلز پارٹی یعنی آصف علی زرداری صاحب نے معاہدہ کیا ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے۔ اب ایسی صورت میں اگر وہ سندھ یا وفاق دونوں جگہ پر وزارتیں لے لیتے ہیں تو وہ ان کی اس معاہدے کے اوپر عمل درآمد کے حوالے سے پوزیشن ذرا تھوڑی سی کمپرومائز ہو جائے گی، کیونکہ حکومتوں کے اندر رہتے ہوئے مسائل یقینی طور پر ذرا مختلف ہوتے ہیں اور وہاں پر آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، لیکن جب آپ کابینہ کے رکن نہیں ہوتے، آپ باہر ہوتے ہیں، تب آپ بلیک میلنگ پوزیشن میں ہوتے ہیں، کیونکہ ایم کی 7 سیٹیں ہیں، 174 ووٹ ہی ہیں شہباز شریف صاحب نے، منحرفین کی بھی میں بات نہیں کر رہا، اگر یہ 7 اس میں سے نکل جائیں تو شہباز شریف صاحب کے لیے تو مشکل آ جائے گی نا مرکز میں، لہٰذا وہ اب باہر رہ کر اپنی اس بارگیننگ پوزیشن کے ذریعے وہ تمام چیزیں حاصل کرنا چاہتے ہیں جو گزشتہ کئی برسوں سے ان کو نہیں ملی، اور یہی اس وقت ان کا فوکس ہے، اور اسی لیے وہ اپنا دباؤ والا جو ٹیکٹس ہیں اس کو استعمال کریں ہیں۔ شہباز شریف صاحب کو بھی اس بات کا اندازہ ہے، آصف علی زرداری صاحب کو بھی اندازہ ہے، اور نواز شریف صاحب کو بھی اندازہ ہے، اور اسی لیے نواز شریف صاحب نے شہباز شریف صاحب کو خصوصی طور پر بھیجا بہادر آباد کہ آپ جا کے ان سے بات کریں۔ اب دیکھتے ہیں وہاں سے ان کا کیا جواب آتا ہے۔ البتہ حکومت سازی کا عمل شہباز شریف صاحب نے آج اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ کل شام تک یا پرسوں صبح تک یہ مکمل ہو جائے گا۔ اب نواز شریف صاحب کے لیے ٹریولنگ کے لیے بھی کچھ سہولتیں مل رہی ہیں۔ شہباز شریف صاحب نے ان کا اور اسحاق ڈار کا پاسپورٹ جاری کرنے کے لیے وزارت داخلہ کو احکامات جاری کر دیے ہیں، جس کے بعد اب نواز شریف صاحب
غور کر رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب کو پاکستان بھیجنے کے لیے اور خود جانے کے لیے سعودی عرب، تاکہ وہاں پر وہ جو ہے شکرانہ بھی ادا کر سکیں اللہ پاک کا، اور جو ہے وہ عمرہ بھی ادا کر سکیں اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری بھی دے سکیں، اور اس کے بعد ان کا یہ پلان ہے کہ وہ پاکستان واپس آئیں گے ممکنہ طور پر عید کے بعد۔ لہٰذا یہ آنے والے دن اس حوالے سے نواز شریف صاحب کی سرگرمیوں کے حوالے سے بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ ایک ویڈیو ہے جس وقت آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، یہ ویڈیو ہے اس اجلاس کی جس کے اندر یہ تمام چیزیں طے ہو رہی تھیں، اور نواز شریف صاحب باہر نکل رہے ہیں، اور یہاں پر ایک انڈین جرنلسٹ ہے، خاتون ہیں، وہ نواز شریف صاحب کو بار بار شہباز شریف صاحب کی جو وزیر اعظم بننا ہے اس پر مبارکباد بھی دے رہی ہیں، اور ان سے پوچھ رہی ہیں کہ آپ نے پاکستان واپس کب جانا ہے، جس پر نواز شریف صاحب کہتے ہیں چلے جائیں گے، فکر نہ کریں، ٹھیک ہو جائیں گے، چلے جائیں گے۔ انہوں نے کہا جی آپ کی صحت کیسی ہے؟ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے۔ اس کے بعد وہ گاڑی میں بیٹھے اور وہ چلے گئے۔ البتہ نواز شریف صاحب نے یہ ضرور کہا ہے، اس بات کا انہوں نے اظہار ضرور کیا ہے کہ شہباز شریف انتہائی مشکل حالات میں ان کو وزارت عظمیٰ کی ذمہ داری ملی ہے، لیکن وہ پاکستان کو خوشحال بنانے کے لیے پوری پارٹی قیادت اور دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کر وطن عزیز کو مسائل سے نکالنے کی کوشش کریں گے۔ نواز شریف صاحب نے یہ بھی کہا کہ عام آدمی کی داد رسی کے لیے اقدامات اولین ترجیح ہیں، اور شہباز شریف عوام کے اعتماد پر پورا اتریں گے۔ یعنی میں نے آپ کو بتایا تھا نا شروع میں کہ اسحاق ڈار صاحب کو یہ بات کی ہدایت کر دی گئی کہ بھائی آٹا، چینی، چاول، دالیں، وہ تمام چیزیں جن کا تعلق براہ راست عوام سے ہے، ادھر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، اور اسحاق ڈار صاحب کو اس بات کی ہدایت کر دی گئی ہے کہ بھائی آپ نے ماضی میں بھی اب یہ جو اپنے نسخے آپ نے استعمال کیے تھے اس سے ریلیف ملا تھا، اسے لوگوں کی مشکلات میں کمی ہوئی تھی، ان کی پرچیزنگ پاور بہتر ہوئی تھی، اور جو مہنگائی ہے وہ قابو میں رہی تھی۔ اب بھی آپ نے ایسے ہی اقدامات کرنے ہیں، اور اس کی وجہ سے وہ پس پردہ رہ کر مفتاح اسماعیل صاحب کے ذریعے اس وقت ساری جو منسٹری ہے فار فائنانس اس کو بھی چلا رہے ہیں، ایف بی آر جو ریونیو سٹریمز ہے اس کو بھی دیکھ رہے ہیں، اور اسٹیٹ بینک کے معاملات کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ اور اسی لیے معیشت پر جو کنسرن ہے اس کا اظہار اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ جب شہباز شریف صاحب اسلام آباد سے کراچی جا رہے تھے تو اس وقت بھی اپنی اکنامک ٹیم کے ساتھ بیٹھ کر سارا راستہ کراچی تک جانے کے لیے وہ بیٹھ کر وہاں پر میٹنگز کرتے رہے۔ پھر ان کی وہ تصویر شیئر بھی ہوئی جو مریم صاحبہ نے ری ٹویٹ بھی کیا، اور اس کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ دیکھیں یہ ہوتا ہے نیت، کہ جب آپ چاہیں کہ لوگوں کے مسائل حل کرنے ہیں تو پھر ایک منٹ بھی ضائع نہیں کیا جاتا۔ اور پھر انہوں نے کہا تھا شہباز شریف شاباش، یہ انہوں نے ٹویٹ کیا خاص طور پر جو آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت ایک سنجیدگی پائی جاتی ہے، اور سنجیدگی یہ پائی جاتی ہے کہ کم از کم لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے، اور ریلیف کے لیے ضروری ہے کہ عمران خان صاحب متھا نہ لگائیں، کیونکہ اگر انہوں نے متھا لگا لیا پھر ایک نیا بحران کا آغاز ہو سکتا ہے، ایک نئے سیاسی عدم استحکام کا، کیونکہ وہ لاک ڈاؤن ماسٹر ہیں۔ وہ ویسے اقتدار میں ہوں تو لاک ڈاؤن بڑا خراب ہے، لیکن اب انہوں نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ اگر فوری الیکشن کی طرف نہ گئے تو ہم مختلف شہروں میں لاک ڈاؤن کر سکتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپنی اس جو دھمکی ہے اس پر عمل درآمد کریں گے یا ایک مرتبہ پھر یو ٹرن لیں گے جیسے ہی آنکھیں دکھائی گئیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔